अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोशल मीडिया पर मरकज़ी वज़ीर स्मृति ईरानी की एक वीडियो इन दिनों वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा रहा है कि मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं, हुदूद हरम में दाखिल हो रही है और इस वीडियो को मुसलमान सोशल मीडिया पर गम व गुस्सा के साथ शेयर कर रहे हैं, सऊदी अरब की हुकूमत पर लानतान कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, कुरान करीम का हवाला देकर कह रहे हैं कि जब कुरान करीम में मुसलमानों के अलावा को हुदूद हरम में दाखिल होने से रोका गया है, मना किया गया है, फिर सऊदी अरब की सरकार ने स्मृति ईरानी को हुदूद हरम में दाखिल होने क्यों दिया। इस वीडियो में जानेंगे कि क्या सच में काफिरों को यानी मुसलमानों के अलावा को हुदूद हरम में दाखिल होने से रोका गया है। स्मृति ईरानी का जो वहाँ दाखिला है वो कुरान करीम के ख़िलाफ़ है। सऊदी अरब की हुकूमत पर तनकीद करना, लानतान करना सही है, इन सब के पीछे गलत फहमी है, सही बातों का ना जानना है। आइए वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर कहा गया है, ये सूरह बरात की आयत है, 10वें पारा में है, इन्नमल मुशरिकीन नजस फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बादिम हाज़ा, कि यकीनन मुशरिकीन नापाक हैं और वो इस साल के बाद मस्जिद हराम के या हरम शरीफ के करीब नहीं होंगे। अभी इस आयत की तशरीह जो मुफस्सिरीन ने की है वो ये कि इस आयत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए कुरान करीम नाजिल करके हुक्म दिया कि अब मुशरिकीन मक्का या कुफ़ार जहाँ कहीं के भी हो वो हज नहीं करेंगे, उम्रा नहीं करेंगे, तो हज और उम्रा करने से उनको मना किया गया। और इसकी तस्दीक इस बात से होती है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़रिए बाज़ाब्ता ऐलान कराया गया कि अब मुशरिकीन और कुफ़ार हज नहीं कर सकते हैं, उम्रा नहीं कर सकते हैं, खाना काबा का तवाफ़ सिर्फ मुसलमान ही करेंगे, उसके अलावा कोई इसकी इजाज़त नहीं होगी। तो इस आयत में मुशरिकीन और कुफ़ार के हज करने पर, उम्रा करने पर पाबंदी लगाई गई है, बज़ाहिर वहाँ दाखिल होने पर पाबंदी नहीं लगाई गई है। इस आयत का वाज़ेह मतलब है और इसलिए कि इस्लाम से पहले हज और उम्रा का रिवाज था, कुफ़ार मक्का भी करते थे, मुशरिकीन भी करते थे, दुनिया भर से लोग आते थे हज के तवाफ़, खाना काबा के तवाफ़ के लिए, हज और उम्रा की सआदत के लिए, लेकिन इस्लाम के आने के बाद इसको मुसलमानों के लिए ख़ास किया गया। दूसरी वजह यह कि हुदूद हरम से काफिरों को निकाला गया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूरे जज़ीरतुल अरब को हुदूद हरम में शामिल किया और तमाम काफिरों को निकाल दिया, इसलिए कि वहाँ खाना काबा है, इस्लाम का मरकज़ है। ये पहले बुत परस्ती का अड्डा था जिसको अल्लाह ताला की इबादत के लिए ख़ास किया गया, तमाम मूर्तियों को, बुतों को वहाँ से हटाया गया, तो दोबारा वहाँ बुत परस्ती न शुरू हो जाए, मुसलमानों के गलबा को किसी तरह ख़त्म करने की कोशिश न की जाए, इसलिए काफिरों से, मुसलमानों के अलावा से उस इलाक़ा को खाली कराया गया। लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि वक्ती तौर पर कोई दाखिल नहीं हो और इसकी दलील यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद बनु सक़ीफ़ा का ख़ानदान या उसके कुछ अफराद जब उनसे मिलने के लिए आए तो उनको हुदूद हरम में ही अल्लाह के रसूल ने ठहराया। कुछ सहाबे कराम ने इस पर एतराज़ किया, सवाल पूछा कि अल्लाह के रसूल ये काफिर है, मुशरिक है, तो नापाक है, इनको यहाँ क्यों आपने ठहराया? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काफिर या मुशरिक अगर ज़ाहिरी तौर पर पाक साफ़ है तो उनके यहाँ ठहरने पर कोई दिक्कत नहीं है, कोई रसवाई नहीं है। और मुशरिकीन को जो नजस कहा गया है तो मुशरिकीन की जो शिरक वाली नजासत है, जो कुफ्र वाली नापाकी है, वो मस्जिद में दाखिले के लिए रुकावट का ज़रिया नहीं बन सकती है, वो मस्जिद में आने से किसी तरह की प्रॉब्लम या नापाकी का ज़रिया नहीं है। मतलब इसको साफ लफ्ज़ों में ये समझिए, इमाम अबू हनीफा और की भी तशरीह यही है कि अगर काफिर या मुशरिक भी ज़ाहिरी तौर पर पाक साफ़ हैं तो वो मस्जिद में आ सकते हैं, हुदूद हरम में दाखिल हो सकते हैं। जिस तरह एक मुसलमान के लिए है कि ज़ाहिरी तौर पर कोई मुसलमान पाक साफ़ है तभी मस्जिद में दाखिल हो सकता है, अगर मुसलमान जिस्मानी तौर पर, ज़ाहिरी तौर पर पाक नहीं है तो मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकता है। लेकिन जो शिरक वाली, कुफ्र वाली गंदगी है, नापाकी है, वो मस्जिद में दाखिले से रुकावट का ज़रिया नहीं बन सकती है। साफ लफ्ज़ों में समझिए कि जो काफिर मुशरिक है वो मस्जिद में आ सकते हैं बवक्त ज़रूरत। इसके अलावा यह भी कहा गया कि जो खलीफे वक्त है वो किसी काफिर को किसी वजह से, किसी हिकमत के तहत हुदूद हरम में दाखिल होने की इजाज़त दे सकता है, उस पर पाबंदी नहीं है। हम लगातार देखते हैं, सीरत की किताबों में पढ़ते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई कबीला या कोई ख़ानदान मिलने आता था, कोई वफ़द मुलाकात के लिए आता था, तो वफ़द हालत कुफ्र में होता था, वो मुशरिकीन का वफ़द होता था, लेकिन उस वफ़द से आप यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में मिलते थे, मस्जिद में उनके साथ मुलाकात करते थे, उसके बाद वो वफ़द इस्लाम कबूल करता था। तो इसका मतलब साफ़ है कि काफिरों के या मुशरिकों के मस्जिद में आने पर रुकावट नहीं है और खलीफे वक्त मसलहत के तहत या ज़रूरत के तहत उनको दाखिल होने की इजाज़त दे
دے سکتا ہے۔ ان دنوں سوشل میڈیا پر دارالعلوم دیوبند کا ایک فتویٰ بھی وائرل ہو رہا ہے جو اسی قبیل کا ہے، اور اس میں کیا کچھ کہا گیا ہے میں پڑھ کر سنا رہا ہوں تاکہ چیزیں کلیئر ہو جائے۔ کہا گیا ہے کہ سورہ توبہ آیت نمبر 28 میں انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد هذا میں مشرکین کو مسجد حرام کے قریب جانے سے منع کرنے کا مطلب حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک یہ ہے کہ آئندہ سال سے ان کو مشرکانہ طور پر حج و عمرہ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور اس کی دلیل وہ حدیث ہے کہ آپ نے حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت علی رضی اللہ عنہما کے ذریعے موسم حج میں جو اعلان برات کر دیا تھا وہ اسی کا اعلان تھا کہ لا یحجن بعد العام مشرک، لہٰذا یعنی اس سال کے بعد مشرک حج نہیں کریں گے، لہٰذا آیت مذکورہ کے معنی بھی اس اعلان کے مطابق یہی ہے کہ ان کو حج و عمرہ کی ممانعت کی گئی ہے۔ یعنی اسلام کے ایک سیاسی حکم ہے جس کا اعلان سورہ برات کے شروع میں کیا گیا ہے۔ جس قدر مشرکین مکہ میں موجود تھے ان سب سے حرم کو خالی کرانا مقصود تھا تاکہ آئندہ اس کے غلبہ کا کوئی خطرہ نہ رہے۔ جہاں تک مساجد کو نجاستوں سے پاک رکھنے کا مسئلہ ہے وہ ایک مستقل مسئلہ ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے، لیکن اس آیت کا تعلق اس مسئلہ سے نہیں ہے، کیونکہ فتح مکہ کے بعد قبیلہ ثقیف کا ایک وفد آیا تو آپ نے اس سے مسجد حرام میں ٹھہرایا، حالانکہ وہ وفد کافروں کا تھا۔ صحابہ کرام نے عرض بھی کیا یا رسول اللہ یہ نجس لوگ ہیں، ناپاک ہیں، ان کو اپنے مسجد میں ٹھہرایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا کہ مسجد کی زمین پر ان کی ناپاکی کا، ان کی نجاست کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اس سے معلوم ہوا کہ مشرکین کو جو نجس کہا گیا ہے وہ کفر و شرک کی نجاست ہے۔ نیز حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر بن عبداللہ سے یوں فرمایا کہ کوئی مشرک مسجد کے پاس نہ جائے بجوز اس کے کہ مسلمان کا غلام یا اس کی لونڈی ہو۔ اس حدیث میں کافر غلام اور کافر باندی کو مسجد میں داخلہ کی اجازت دی گئی ہے۔ انہی آیات و احادیث کی بنیاد پر کسی ضرورت سے اگر باجازت خلیفۃ المسلمین اگر کافر مسجد حرام میں داخل ہونا چاہے تو ہو سکتا ہے، روکا نہیں جا سکتا ہے، اور ظاہری نجاست کی حالت میں تو کافر و مسلمان دونوں کا داخلہ مسجد میں ممنوع ہے۔ پھر جمہور کے نزدیک مسجد حرام سے مراد پورا حدود حرم ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھینچا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دائرہ اور وسیع کر دیا کہ پورے جزیرۃ العرب سے کافروں کو نکالنے کا حکم فرما دیا کہ مکہ مکرمہ اسلام کی مرکزی جگہ ہے اور یہ اسلام کا قلعہ ہے، یہاں کسی غیر مسلم کو رکھنا گوارا نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو پورا کیا۔ جب پورے حدود حرم بلکہ جزیرہ عرب میں مشرکین کا داخلہ ممنوع ہو گیا تو ان کو مسجد حرام میں آنے کا مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، اور اس سے یہ بات واضح ہے کہ اگر حاکم وقت خلیفۃ المسلمین کسی کافر کو، کسی مشرک کو، کسی غیر مسلم کو اگر حدود حرم میں داخل ہونے کی اجازت دے تو یہ قرآن کے خلاف نہیں ہے، یہ حدیث کے خلاف نہیں ہے، یہ اسلام کے عقیدے اور مسئلے کے خلاف نہیں ہے، بلکہ اس کی اجازت دی گئی ہے۔ اور نجس یعنی ان کی جو کفر و شرک کی نجاست ہے وہ ظاہری نجاست کی طرح نہیں ہے، اس سے الگ ہے۔ مسجد میں داخلے کا وہ ذریعہ نہیں بن سکتا ہے۔ پاکستان کا ایک مشہور دارالافتاء ہے جامعہ علوم اسلامیہ جو علامہ محمد یوسف بن نوری ٹاؤن ہے، وہاں کا ایک فتویٰ بھی سوشل میڈیا پر اس حوالے سے گردش کر رہا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کفار کے اعضاء اور کپڑے ظاہری طور پر پاک ہوں تو ان کو عام مسجدوں میں آنے کی اجازت ہے۔ دوبارہ سنیے، جو کفار ہیں، جو مشرکین ہیں، ان کے کپڑے اگر پاک ہیں، وہ ظاہری طور پر پاک صاف اور ظاہری طور پر پاک ہونے کی جو شرائط ہیں جو ہم پورا کرتے ہیں، اگر اس کو بھی انہوں نے پورا کر رکھا ہے تو وہ مسجد میں داخل ہو سکتے ہیں، اور کسی بھی مسجد میں، خواہ مسجد نبوی ہو، مسجد حرام ہو یا دنیا کی کوئی بھی مسجد ہو۔ اور حوالہ دیا گیا کہ ان الارض لا تنجس انما ينجس ابن آدم، یعنی یہ شرک کی نجاست سے زمین ناپاک نہیں ہوتی ہے، آدمی ناپاک ہوتا ہے۔ تو اس طرح مختلف کفار و مشرکین کا مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونا اور بعض کفار کو مسجد نبوی میں مقید کرنا بھی ثابت ہے۔ تو یہ جامعہ علوم اسلامیہ پاکستان کا فتویٰ ہے، دارالعلوم دیوبند کا بھی ہم نے فتویٰ سنایا، اور اس سے بات ثابت ہے کہ اسمرتی ایرانی کا جو مسجد نبوی میں جانا ہوا ہے وہ قرآن کے خلاف نہیں ہے، وہ اسلام کے خلاف نہیں ہے، اور اس طرح کی جو تنقید کی جا رہی ہے، جو کچھ لکھا جا رہا ہے وہ غلط ہے، غلط فہمی کی بنیاد پر ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ صحیح باتیں لوگوں تک پہنچ سکے، بلکہ ہم تو اپیل کریں گے کہ اپنے علاقے کی مسجدوں میں، اپنے محلوں میں زیادہ سے زیادہ ہندو دوستوں کو، احباب کو بلائیے اور ان کے سامنے اسلام کا صحیح پیغام بتائیے کہ اسلام کیا ہے، اسلام کی تعلیمات کیا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کو کیسی لگی ہماری جانکاری کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔